अट्रैक्शन इज वेरी नेचुरल. हाँ, आपने किसी अमल को करना है नहीं करना, इट्स इन योर हैंड. आपकी बाउंड्रीज क्या हैं. जैसे अक्सर आपने सुना होगा अपने बचपन में भी और अभी भी हम देखते हैं कि गुनाह सोचने से नहीं होता, गुनाह करने से होता है. नेकी सोचने पे भी आपको सवाब मिल जाता है. एग्जैक्टली, नेकी सोचने पे ही सवाब हो जाता है. सो बेसिकली अगर आपकी इंटेंशन किसी इंसान की तरफ प्योरली सेक्सुअल चीजें चल रही हैं और आप उसको अमल पहनाने की तरफ जा रहे हैं तो ऑफ कोर्स आप गुनाह की तरफ जा रहे हैं. मगर अगर आप सिर्फ एक अट्रैक्शन, आपको कोई बंदा अच्छा लगा है तो दैट्स द नेचुरल थिंग. वो ये जानवरों में भी है, ये इंसानों में क्यों नहीं होगी. तो इसको चेंज हमारी सोसाइटी ने किया है. इसी वजह से औरतें जो है वो काम इस बात की जुर्रत करती हैं कि वो आदमियों को कह सके या उनकी तरफ अट्रैक्ट हों कि जी हमें भी कोई आदमी अच्छा लगता है, कोई आदमी अट्रैक्ट कर रहा है. नॉट, और हमेशा अट्रैक्शन जो सेक्सुअल बेसिस पे नहीं होती. ये मुझे बड़ा क्लैरिटी से, अट्रैक्शन हमें ये लगता है कि शायद सिर्फ सेक्सुअल बेसिस के ऊपर होती है. अट्रैक्शन आपकी सेक्सुअल बेसिस के ऊपर भी हो सकती है. शायद हमारी पहली अप्रोच भी यही होती है सेक्सुअल. एग्जैक्टली, ये हम ट्रेन हुए हैं. आपकी अट्रैक्शन इंटेलेक्चुअल हो सकती है, आपकी अट्रैक्शन ब्यूटी हो सकती है, आपकी अट्रैक्शन जो है बंदे की इंटायर पर्सनालिटी हो सकती है, आपकी अट्रैक्शन उस बंदे का वे ऑफ कम्युनिकेशन हो सकता है, आपकी अट्रैक्शन उस बंदे का कैरेक्टर हो सकता है. सो सिर्फ सेक्सुअल नहीं है, सिर्फ सेक्सुअल नहीं है. देयर आर सो मेनी थिंग्स जो कि आपको एक बंदे की तरफ अट्रैक्ट कर सकती है कि यस यार वाओ वंडरफुल. तो डज नॉट मीन कि हर टाइम बस वो हम एक ही ऐनक लगा के दुनिया को देख रहे हैं. इसकी डिफरेंट रीजंस हो सकती हैं. सो दैट्स क्वाइट नेचुरल. और इंसान अगर इंसानों को अच्छे नहीं लगेंगे ना, अट्रैक्ट नहीं करेंगे, तो उनके साथ बैठना मुश्किल होगा, बात करना भी मुश्किल होगा. अब ये अट्रैक्शन ही है जो दो लोगों को बात एक्चुअली करने पे लेके आती है कि अच्छा हम कोई गुफ्तगू कर लें. लेट्स से दो लोग बैठे हुए बात कर रहे हैं तो उनकी गुफ्तगू एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही है. दे हैव दिस कॉन्फिडेंस कि हमारे अंदर ये एक ऐसा कनेक्शन है कि हम बात कर सकते हैं. बाकी सारी चीजें शायद पीछे हैं. अट्रैक्शन ऑफ कम्युनिकेशन जो है वो आपको बांधे हुए है. सो अट्रैक्शन इज वेरी वेरी नेचुरल थिंग जो कि लोगों में होती है और अट्रैक्ट करती है. बस डिफाइन उसको आप थोड़ा सा लिटरल कर सकते हैं कि ये अच्छा कहाँ पे क्या हो रहा है, क्या चीजें जो है चल रही है. अच्छा डॉक्टर साहब, ये कहा जाता है कि खवातीन में मर्दों की निस्बत नफसानी ख्वाहिशात ज्यादा होती है. आप इससे एग्री करती हैं? अगर मैं इसको थोड़ा सा और रिफ्रेश करूं तो मैं ये कहूंगी कि औरतें जो हैं वो आदमियों से सेक्सुअली सुपीरियर होती हैं. अच्छा. यस, बिल्कुल होती हैं, प्रोवाइडेड के उनको एजुकेट अच्छा किया गया हो, उनकी इंफॉर्मेशन अच्छी हो, उनको उनके हस्बैंड की तरफ से अच्छी जो है वो एक सेटिस्फाइड लाइफ जो है वो दी गई हुई हो और उनको चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन हो. औरत सेक्सुअली आदमियों से सुपीरियर होती है. अच्छा. यस. उसको मजीद रिफ्रेश करने के लिए ये बता देती हूँ कि सुपीरियरिटी जो है अल्लाह की तरफ से इंसान की बॉडी में रखी गई है. आप ये देखेंगे आदमी जो है एक गो में जब हस्बैंड और वाइफ हम बिस्तरी के अमल में या इंटीमेट हो रहे होते हैं तो आदमी जो है वो एक टाइम पे एक ही दफा जो है अपने आप को कंप्लीट कर सकता है. औरत उससे एक टाइम के अंदर अपने आप को मल्टीपल टाइम्स कंप्लीट कर सकती है और उसको कभी भी रिफ्रैक्टरी पीरियड जो होता है अपने आप को रिचार्ज करने की पीरियड की जरूरत नहीं पड़ती. अ मैन नीड्स दैट. अच्छा, इसको मैं थोड़ा सा और भी एक्सप्लेन करती हूँ कि अगर हम इसको थोड़ा सा और तरफ जो है वो ले जाएं तो आदमियों को ये जरूरत है सीखने की कि उन्होंने अपनी फीमेल्स को एक अच्छा एक्सपीरियंस जो है जब वो अपनी वाइफ के साथ होते हैं तो उन्होंने वो एक अच्छा ताल्लुक बनाना कैसे होता है. ये मैं एडवाइस कर रही हूँ कि हमारे आदमियों को औरतों को डील करने के लिए सीखना चाहिए. ये जरूरत है हमारी. ये मैं क्लैरिटी से फिर से बता रही हूँ, रीइंफोर्स कर रही हूँ कि हमारे मर्दों को औरतों को डील करना, आप माओं को बहुत अच्छा डील करते हैं, बहनों को बहुत अच्छा डील करते हैं, बेटियों को तो मार्वेलसली डील करते हैं, इसमें कोई जवाब नहीं आपका. आप इज्जत देते हैं, प्यार देते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं. मगर आप जहाँ पे फेल हैं वो है आपका बीवी को डील करना. बीवी को डील करना बेटी, माँ और बहन तीनों से डिफरेंट है और ये तीनों का मरकब है. सही. ठीक है. तो इसलिए और तीनों का मरकब होके देन ये चौथी चीज आपका स्पाउस है. सो आपको
یہ خاص طور پہ میں یہ گزارش کر رہی ہوں بیسیکلی کہ اس کے اوپر فوکس کریں, اس کو سیکھیں, اس کو سمجھیں کہ آپ کی فیمیل جو ہے اس کی کیا ضرورت ہے, اس کے صرف سیکشول نہیں, صرف سیکشول نہیں, اس سے بات چیت, اس سے کنیکشن, اس کو ایموشنلی آپ نے کیسے رسپانس کرنا ہے, یہ ہمارے مردوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے. آپ شاندار بھائی ہیں, شاندار باپ ہیں, شاندار بیٹے ہیں. انفارچونیٹلی ہسبینڈ بننے کے لیے آپ کو سیکھنا پڑے گا. یہ میری گزارش بھی ہے اور یہ میری ایڈوائس بھی ہے کہ یہ سیکھیں, یہ ضرورت ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو جن کپلز میں ایشوز آتے ہیں, لائک ہم سیکچولی بات کر لیتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو سیٹسفائی نہیں کر پاتے, یا ایون خواتین کی طرف سے زیادہ ہوتا ہے کہ مرد ایجیکولیشن جلدی ہو گئی, ٹائمنگ کا ایشو آ گیا. اب وہ بجائے اس چیز کو ایڈریس کرنے کے ان میں وہ گیپ جو ہے نا وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کو کس طرح سے ایڈریس کیا جا سکتا ہے؟ یہ بڑا پرابلم ہے. جی یہ بہت اہم سوال ہے, اور یہاں پہ میں اپنی فیمیلز کو پہلے ایڈریس کروں گی. جیسے میں نے اپنے میل حضرات کو ایڈریس کیا کہ ان کو سیکھنے کی ضرورت ہے, یہاں پہ میں خاص طور پہ اپنی فیمیلز جو میری دیکھ رہی ہیں, سن رہی ہیں مجھے, میں ان کو ایڈریس کروں گی. فیمیل کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے اپنے آدمی کو حوصلہ دینے میں, ہمت بڑھانے میں, اس کا کانفیڈنس. عورت جو ہوتی ہے نا وہ آدمی کا حوصلہ اور کانفیڈنس بڑھاتی ہے بیسیکلی. وہ اس کو شیئر دیتی ہے کہ یس یو کین ڈو اٹ, جیسے ماں دے رہی ہوتی ہے, ماں بچے کو سکھاتی ہے, آگے تک لے کے جاتی ہے. جب آدمی کا یہ والا ٹائم آتا ہے when he is husband, سب سے کریٹیکل یہ ٹائم ہوتا ہے. ہاں, یہ سب سے مشکل, سب سے لانگسٹ اور کریٹیکل. آپ دیکھیں 20-25 سال کے بعد آپ کے ماں باپ پیچھے رہیں گے, مگر آپ 35 40 سال 50 سال آپ کا اسپاؤس چل رہا ہے آپ کے ساتھ, لانگسٹ ریلیشن شپ ہے. سو میں یہ سمجھتی ہوں کہ عورت کی طرف سے دی گئی جو ہمت اور حوصلہ ہوتا ہے وہ آدمی کے کانفیڈنس کو بہت اوپر کر دیتا ہے. بہت ہمیشہ اپنے ہسبینڈ کے, اگر آپ کو پرابلم نظر بھی آ رہا ہے نا کہ اس طرح جو بھی آپ نے ٹائمنگ والا ایشو بتایا, جو کہ وچ از ویری کامن, یہ بہت کامن ہے. اکثر عورتوں کا میں بیہیویئر اس لیے کہہ رہی ہوں کہ عورتیں جو ہے نا وہ ٹانٹ کرتی ہیں, مذاق کرتی ہیں, جو کہ آپ کے شوہر کی ہمت حوصلے کو ختم مزید پست کرتا ہے, یا وہ خدا نہ خاصا نیگیٹو ٹریک پہ چلتا ہے, وہ کچھ نہ کچھ ایگزیکٹلی وہ پھر اس عورت کی طرف جاتا ہے جو اس کو اپریشیٹ کرتی ہے, اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے وہ پھر اگر وہ اس عورت کی طرف نہ بھی جائے وہ آپ کی طرف بھی نہیں آتا, کیونکہ اس کو آپ سے ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے. ایسے کیسز میں ہر روز کلینک پہ دیکھتی ہوں کہ مطلب ڈر لگنا شروع ہو گیا کہ وائف کے پاس جائیں گے تو یہ ہو جائے گا, پرفارم نہیں کر پائیں گے یہ وہ. تو عورتوں کا بیہیویئر بڑا امپورٹنٹ ہے اپنے پارٹنر کی طرف اس سچویشن میں. اگر آپ تھوڑا سا ہمت دیں گے تو بہت سارے پرابلمس ریزالو ہو سکتے ہیں, اور اگر پرابلم ہے تو اس کو ایڈریس کروائیں, کیونکہ ہمارے یہاں پہ ٹائمنگ کا جو ایشو ہے نا, میں اس کو آپ اس طرح سے سمجھتی ہوں کہ ٹائمنگ, ڈیزائر اور یہ خاص طور پہ بیہیورل ایشوز ہیں اور یہ سائیکولوجیکل ایشوز ہیں بیسیکلی.